अस्सलाम अलैकुम। और सुना सलीमो, तू कुथा कुथा गई है? घूमती चाय आ गई है सर। ठंडा मौसम है, कड्डो अपनियां अपनियां चावां ते गप शप लाने आ ताड़ नाल, लंबी गप लाने आ इंशाअल्लाह ताला, ते ताड़ नाल बड़ियां प्यारियां प्यारियां गल्लां करने आ। ठीक है, कट रहे हो चाह? अस्सलामु अलैकुम। घूमती चाय में जनाब मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम कबूल करें। बहुत मज़ा आ रहा है। ये देखें, रज़ाई में घुसा हुआ हूँ, ये कंबल में। नीम दराज होके, नीम दराज मतलब ना सुता होया ना बैठा होया, उसे कहते हैं नीम दराज, आधा लेटा हुआ बंदा। तो जनाब आपको बताएं कि इलेक्शन जो सदारती इलेक्शन है ना, ये बड़ा इलेक्शन है, बड़ा इलेक्शन है। आसिफ अली जरदारी का और इसका महमूद अचकजई का। ये सुबह 10 बजे शुरू होगा और 4 बजे तक चलेगा। ये वो वज़ीर आज़म वाला नहीं है कि अद्धे इधर खड़े हो जाओ अद्धे इधर खड़े हो जाओ। इसमें बहुत बड़ा मुकाबला होगा। चारों सूबाई असम्बलियाँ, नेशनल असम्बली, सेनेट, ये सारे वोटर होते हैं। तो ये बहुत सारे वोटर जो है ना वो इकट्ठे होते हैं और इसमें बड़ा अच्छा मुकाबला होगा। उन्होंने भागने की कोशिश तो की है इसने महमूद अचकजई ने, लेकिन नहीं, ये इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि हमने इलेक्शन को मुलतवी नहीं करना और हमने इलेक्शन बर वक्त करवाने हैं। ये इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा ऐलान किया है और ये इलेक्शन भी खुफिया राय दही से होगा। कुछ भी हो सकता है सर, खुफिया राय दही में कुछ भी हो सकता है। आपको सेनेट का इलेक्शन याद है कि जनाब हमारे 64 मेंबर थे और अपोजिशन के 36 थे, तो अंदर गए तो उनके 64 हो गए, हमारे 36 रह गए। ये ऐसे होता है खुफिया वालों में ना। ठीक है, तो ये कल जो आज का जो दिन है बड़ा अहम है और इसमें जरदारी साहब के जीतने के काफ़ी इम्कानात हैं। चाहे वो वोट ना भी डालें जो मखसूस नशिस्तों वाले हैं, फिर भी उनको ऐसा ही रिज़ल्ट होगा जो शहबाज शरीफ का रिज़ल्ट आया है ना, ऐसा ही रिज़ल्ट होगा। तो जरदारी साहब को हम एडवांस जनाब मुबारकबाद दे देते हैं। अच्छा जी, समझ नहीं आ रहा ये मोहसिन नकवी साहब का क्या मसला है। हमारे निगरान वजीर आला ऐसे कोई बड़ा पावा निकला है सर जी। इसके तो कोई जनाब रिश्ता आसिम मुनीर से जोड़ रहे हैं, कोई कहाँ जोड़ रहे हैं। अब वो कह रहे हैं आज़ाद जनाब ये सेनेट का इलेक्शन लड़ेगा और फिर इसको जनाब वो सेनेटर बन जाएगा और सेनेटर बनने के बाद ये कह रहे हैं कि जनाब मुशीर दाखिला भी बनेगा, बल्कि फिर तो वज़ीर बन सकता है अगर सेनेटर बन जाए तो। दाखिला ये तो बहुत वीआईपी हो गया है और इसकी बड़ी अप्रोच है और कहा जा रहा है कि जनाब दाएं बाएं से बड़ा प्रेशर है हुकूमत के ऊपर कि जनाब साढ़े बंदे रखो। मुखालफिन तो वो जो पीटीआई वाले हैं वो तो कह रहे हैं जी कि ये सारे मुखालफी ये इस्टेब्लिशमेंट रखवा रही है शहबाज शरीफ को। उन्होंने लिस्ट पकड़ा दी है कि ए बंदे साढ़े रखो। उन्होंने तो खैर मुबालगा करना है, लेकिन ये कहा ये जा रहा है। तो ये नकवी साहब भी जो है ना वो कर रहे हैं। और जो पिछले अनवारुल्लाह काकड़ हैं वो तो 60 लाख रुपए के नादहिंदा निकले हैं। हाउसिंग कोई डिपार्टमेंट है उसके, तो वो वज़ीर आज़म कैसे बने। अब उनका वो निकल रहा है कि जनाब वो 60 लाख के नादहिंदा हैं, अब वो 60 लाख पहले देंगे, फिर वो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। उन्होंने भी कल टीवी पे कहा कि मैं आज़ाद इलेक्शन लड़ूंगा। आज़ाद की में जीत सकते हैं सर जी, को दाल में काला है। ये मोहसिन नकवी भी कह रहा है मैं आज़ाद लड़ूंगा, तो फिर असी भी आज़ाद लड़ लेने अगर एडी गल है तो। आज़ाद तो नहीं जीत सकता, कभी भी नहीं जीत सकता। उसको तो 2 एमपी बड़ी मुश्किल से मिलते हैं जनाब, वो तस्दीक तायद कुनंदा और तस्दीक कुनंदा। बहरहाल ये पावे बन गए हैं। दोनों निगरान लड़ रहे हैं। देखें, निगरान वज़ीर आला भी लड़ रहा है और निगरान वज़ीर आज़म भी लड़ रहा है।
تو انہوں نے پھر کہہ رہے ہیں کہ دونوں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے لڑ رہے ہیں، اور پہلے یہ آئے بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، اب ان کے نام بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے۔ سر جی پاکستان کسی گل دی کوئی یقین نال تسی کوئی گل کر سکتے ہو؟ نہیں نہ کر سکتے۔ اے صورت حال ہے۔ اس تو بعد جناب علی الیکشن کمیشن نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے الیکشن کو پوسٹ پون نہیں کرنا، ہم نے کرنا ہی کرنا ہے۔ آج بلاول بھٹو پنجاب اسمبلی میں جناب ووٹ مانگنے کے لیے آ گئے۔ مریم نواز نے کہا ہے جی کہ زرداری صاحب ہمارے امیدوار ہیں، ہم نے ان کو جتانا ہی جتانا ہے۔ بلاول نے بھی منت ارلے کی ہے کہ جناب میرے پیو نو ووٹ دیو، ٹھیک ہے۔ دوسری دفعہ وزیر اعظم وہ صدر بن رہے ہیں۔ کل وہ مذاق کر رہے تھے کہ اگر زرداری صاحب نے اب 18ویں ترمیم کے ذریعے سارے اختیارات صوبوں کو دے دیے ہیں تو اب ان کی حیثیت وہی ہوگی جیسے برطانیہ میں ملکہ الزبتھ جو ہے نا بے اختیار، وہ آنریری بے اختیار ہوتی ہے نا، تو اب وہ بھی جو ہے وہ بے اختیار وہ صدر ہوں گے اور ملکہ الزبتھ کوئین الزبتھ کی طرح ہوں گے۔ تو زرداری صاحب بھی ہنسنے لگ گئے، شہباز بھی، سارے بھی۔ شہباز شریف صاحب آج بھی کہہ رہے تھے کہ جناب جڑے فیڈرل ملازمین نو اسی تنخواہ دینے ہیں او دے واسطے ہی ساڑھے کول پیسے کوئی نہیں۔ کل کا بڑے ڈرا رہے ہیں 825 ارب جی فلانے کا نقصان، پی آئی اے کا فلانا فلانا، ہمارے پاس تنخواہوں واسطے پیسے نہیں ہیں، تنخواہوں کے بھی پیسے نہیں ہیں۔ تو یہ کیا صورت حال ہے؟ کوئی کھچڑی پک رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے ایک پوری لسٹ دی ہے اس کو شہباز شریف صاحب کو کہ اے وزیر داخلہ رکھو، اے وزیر خزانہ رکھو، اے وزیر خارجہ رکھو۔ یہ کیا چکر ہے؟ اس کی کہانی خیر کچھ عرصے بعد کھل جائے گی، لیکن سر جی بات یہ ہے کہ ہر ادارہ جو ہے نا اپنے ڈومین میں رہے نا، وہ اچھا لگتا ہے۔ فوج اپنا کام کرے، عدلیہ اپنا کام کرے، اور انتظامیہ جو حکومت ہے وہ اپنا کام کرے۔ ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جیسے عمران خان پہلے فوج کو زبردستی ملوث کرتے رہے کہ آؤ جی میری امداد کرو، آؤ میری امداد کرو، اور نواز شریف کہتے ہیں کہ فوج بالکل مداخلت نہ کرے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری صورت حال ہے۔ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ بڑی بریکنگ نیوز تھیں جو ہم نے آپ کو بتا دی ہیں، الیکشن کا طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ تو کل نہیں آج ہو گیا نا، آج 9 تاریخ ہے، اور 9 کو یہ فارغ ہو جائے گا اللہ کے فضل سے۔ یہ عارف ایلفی یہ فارغ ہو جائے گا، اور عمرانیات سارے فارغ ہو جائیں گے۔ اور میری یہ پیشن گوئی ہے کہ یہ جو امین گنڈا پوری ہے نا، جس طریقے سے گنڈا گردی وہ کر رہا ہے، ان کی بڑی وہ نکلی ہے جی۔ وہ تیمور جھگڑا ہے یا کون، اس کو کہتے ہیں جی عمران خان نے کہا تھا وزیر خزانہ اس کو بنانا ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی کروڑوں روپے پکڑ رہا ہے امین گنڈا پوری، ہر وزیر سے کروڑوں روپے پکڑ رہا ہے، 5 کروڑ 10 کروڑ کہ جی وزیر بننا ہے تو آؤ میں ہی بناؤں گا۔ وہ ان کی پی ٹی آئی والوں کی آپس میں بڑیاں لڑائیاں ہو رہی ہیں اس بات پہ۔ ویسے پیسے تو پی ٹی آئی والے کرپشن میں نا، باقی اگر کوئی ادھر تک ہے نا، یہ کرپشن میں نک و ناک ادھر تک ہے۔ یہ پی ٹی آئی والے سارے عمران خان سمیت اور پچھلی ویڈیو میں نے بتا دی ہے کہ یہ طے کر دیا ہے اسٹیبلشمنٹ نے، شہباز شریف نے، نہ ڈیل ہوگی نہ ڈھیل ہوگی، ان کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جناب ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے 030004725752 پہ رابطہ قائم کریں، قانونی مشاورت بھی کریں، اس کے لیے بھی حاضر ہیں، ٹیلی فون بھی کریں، اور باقی جناب گپ شپ لانی ہے تو وہ بھی کرو۔ انشاءاللہ جاگ رہے ہیں تواڈے واسطے آج بھی، کیونکہ صبح بھی ہماری چھٹی ہے تو ہم جاگ رہے ہیں۔ آپ کل بھی جاگیں گے، آج بھی جاگ رہے ہیں تواڈی خاطر، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔